बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 26 सितंबर और दिन है आज जुमातुल मुबारक का। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। अमरीका में मैंने आपको बताया था बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और पाकिस्तान की तकदीर के फैसले, पाकिस्तान की सियासत के फैसले, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की एक्सटेंशन के फैसले और इस नाजायज सरकार के इक़्तिदार को दवाम देने के फैसले सब के सब हो रहे हैं वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में, बरतानिया में, यूरोप में और जिनेवा में। क्योंकि इस वक्त हमारी सारी की सारी सियासी और फौजी क़यादत जायज़ नाजायज़ सारी की सारी इस वक्त अमेरिका में मुकीम है, बरतानिया में और जिनेवा में, और कई दिनों से वहाँ पे मुकीम है। एक खबर जो कि आज आई ओवल ऑफिस, व्हाइट हाउस यानी कि अमेरिकी सदर के घर से, वहाँ पे मुलाकात हुई है आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की, शहबाज शरीफ साहब की सदर ट्रंप से मुलाकात हुई है और उसकी तस्वीर जो हैं वो धड़ाधड़ शेयर की जा रही हैं और उस पे ख़ास तौर पे हमारी जो नाजायज़ सरकार है, फॉर्म 47 की जाली सरकार, वो बहुत ज़्यादा खुश है और उनसे जुड़े हुए जितने भी दानिश्वर हैं वो भी बहुत ज़्यादा खुशी से फूले नहीं समा रहे और तस्वीर शेयर कर रहे हैं और फिर केजे भी ले रहे हैं और पूछ रहे हैं कि क्या कैप्शन लगाया जाए, इस तस्वीर पे क्या कैप्शन बनता है। तो ये इस वक्त सूरत हाल इस वक्त सोशल मीडिया पे, यानी कि जिसे हम शैतानी मीडिया, हम नहीं बल्कि हमारे सिपा सलार शैतानी मीडिया कहते हैं, उसका भरपूर इस्तेमाल किया जा रहा है। डिजिटल मीडिया जिसे डिजिटल दहशतगर्दी कहते हैं हमारे सिपा सलार, उसका भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और आज सारा दिन आपको सुबह से लेकर शाम तक और रात गए तक और अगले कई दिनों तक यही बयानिया नजर आएगा। अब जरा थोड़ा सा इसका जायजा लेते हैं। माजी में यही सदर ट्रंप जब इमरान खान साहब के बारे में और हक में बोलते थे इलेक्शन कैंपेन के दौरान और उसके बाद, जैसे ही और उनकी काबीना के लोगों ने बोलना शुरू किया तो मरियम साहिबा ने, ख्वाजा आसिफ साहब ने, इसहाक डार साहब ने और बहुत सारे मुस्लिम लीग नवाज और शरीफ खानदान से जुड़े हुए लोगों ने इसी प्रेसिडेंट ट्रंप को न जाने क्या कुछ कहा और ये कहा कि ये हम कोई गुलाम थोड़ी हैं और सदर ट्रंप को खुदा थोड़ी है, नौजुबिल्ला, और हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। और फिर इन्हें कहा गया कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान का ट्रंप है और ट्रंप जो है वो अमेरिका का इमरान खान है। ये मरियम साहबा के ट्वीट से। और फिर उसके बाद हुआ ये कि जैसे ही सदर ट्रंप बने तो अहसन इकबाल साहब और दीगर रहनुमाओं ने जल्दी जल्दी वो पुराने ट्वीट भी डिलीट कर दिए। ये तो है एक तरफ। और जो ही जब भी सदर ट्रंप की काबीना से कोई भी इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कोई बात करता है तो फौरन उस पर टूट पड़ते हैं। लेकिन आज उसी सदर ट्रंप से मुलाकातों के बाद बहुत खुशी के शादियाने बजाए जा रहे हैं। पहले जरा तस्वीरों का जायजा लेते हैं। एक तस्वीर है और वो है जनाब प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, पहली तस्वीर, और हम आपको दिखाएंगे भी, गौर कीजिएगा। पहली तस्वीर है सदर ट्रंप के साथ, शहबाज शरीफ साहब से वो हाथ मिला रहे हैं और जनाब आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर शाह, हाफिज कुरान, वो खड़े हैं अमरीकी परचम वाली साइड पे और बिल्कुल ऐसे खड़े हैं जैसे कौमी तराना बजाया जा रहा हो और प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत खुश हैं, तमाम के चेहरे खिलखिला रहे हैं। और उसके बाद अगली तस्वीर है जिसमें सदर ट्रंप सोफे पे बैठे हैं और उनके साथ मुलाकात हो रही है शहबाज शरीफ साहब की और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की। फिर अगली तस्वीर में दोनों नजर आ रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप और शहबाज शरीफ साहब। उसके साथ ही फिर उससे आगे बढ़े तो एक खड़े हैं और उसमें सदर ट्रंप नजर आ रहे हैं, शहबाज शरीफ हैं, आसिम मुनीर साहब हैं और एक मिलिट्री ऑफिशियल हैं, वो खड़े हैं। लेकिन सबसे अगली जो तस्वीर है वो बड़ी दिलचस्प है और उस पर गौर कीजिएगा। ये खातून खाना है सदर ट्रंप की, यानी कि व्हाइट हाउस की, और जनरल आसिम मुनीर, सैयद आसिम मुनीर शाह साहब उनसे बहुत ज्यादा राजो न्याज की बातें कर रहे हैं, झुक कर उनसे मिल रहे हैं और दोनों के चेहरे खुशी से तिलमिला रहे हैं और खास तौर पे हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब पे, और बहुत ही कौमी सलामती, रीजनल सिक्योरिटी और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया जा रहा है।
اور یہ تصویر خاص طور پہ یہ میں نے اس کو پکچر آف دا ڈے کہا ہے۔ اس کے بعد اگلی تصویر ہے جس میں جو امریکی وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ اور آصم منیر شاہ صاحب اور جناب شہباز شریف صاحب تینوں کی تصویر ہے، اور تینوں کہے لگا رہے ہیں اور باقاعدہ طور پہ تینوں کے جو دانت ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ خوشی سے پھولے نہیں سمائے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اگلی تصویر ایک اور ہے، وہ بھی ذرا دیکھیے گا۔ وہ ہے جناب سید آصم منیر شاہ صاحب، بالکل کھڑے ہیں، چہرہ ان کا کھلکھلا رہا ہے اور روشن ہے بالکل، اور بالکل وہ کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں باشیں کھلی ہوئی ہیں، اور ساتھ ہی ان کے خاتون خانہ کھڑی ہیں جناب صدر ٹرمپ کی، اور بالکل الرٹ کھڑے ہیں جناب جنرل آصم منیر صاحب، اور ان کے ساتھ کچھ وقفے کے بعد یعنی کہ درمیان میں تھوڑا سا وقفہ ہے اور پھر شہباز شریف صاحب کھڑے ہیں۔ تو یہ تصاویر تو آ گئی ہیں اور ان تصاویر کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، بالکل کرنا چاہیے کیونکہ یہ سید آصم منیر شاہ صاحب کی اچیومنٹ ہے، کیونکہ وہ اس کو اچیومنٹ ہی کہہ رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، پہلے وہ خود گئے تھے اور صدر ٹرمپ سے ملے تھے غالباً جون میں، اور تقریباً 13-14 دن امریکہ میں قیام کیا تھا، اور اس کے بعد ان کی ملاقات ہو گئی تھی، اور اس ملاقات میں کچھ معاملات ان کے سامنے رکھے تھے، اور یہ ملاقات ایران اور اسرائیل کی جنگ کے دوران ہوئی تھی، اور اس وقت 3-4 باتیں رکھی گئی تھیں ان کے سامنے، اور 3-4 باتوں میں جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے سی پیک کو روکنا، چائنا کے ساتھ جو تجارتی، معاشی، دفاعی تعلقات ہیں اس کو فل سٹاپ کرنا اور اس میں ایڈورس لگانا، افغانستان کے معاملے میں اور افغانستان کی سرزمین اور اس کے فیصلے، وہاں کے فیصلوں کے بارے میں امریکہ کی لائن ٹو کرنا اور امریکی ایجنڈے کو آگے بڑھانا، اور دوسرا یہ کہ صدر ٹرمپ کو آفر کی تھی جناب آصم منیر صاحب نے کہ آپ کو ہم دیں گے قومی خزانے جو ہمارے زیر زمین خزانے ہیں، مائنز اینڈ منرلز اور ریئر انرجی کے جو ذخائر ہیں وہ بھی دیے جائیں گے، پھر نوبل پیس پرائز کے لیے بھی ان کو نامینیٹ کیا گیا، یہ سب کچھ کیا گیا۔ لیکن اس کے بدلے میں کیا کہا گیا؟ ہماری اطلاع کے مطابق وہ یہ تھا کہ آپ اسرائیل کو اب تسلیم کر لیں۔ تو ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا مطالبہ آ چکا ہے، تو بہتر ہے آپ اس کو ڈسکشن میں لے کے آئیں، میڈیا میں اس کو بحث کو اوپن کریں، پارلیمان میں لے کے آئیں، قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلائیں اور ڈیفنس کمیٹی کا اجلاس بلائیں اور اس میں ساری چیزیں ڈسکس کی جائیں۔ لیکن یہ موضوع جو ہے، یہ ٹاپک کبھی بھی ڈسکس نہیں ہوا ہمارے کسی بھی فورم پہ، جو ریاست کا فورم ہے، ریاست اور حکومت کے فورم پہ کہیں ڈسکس نہیں ہوا۔ ہاں البتہ ٹی وی چینلز پہ محدود طور پر اس پہ ڈبیٹ ضرور کروائی گئی اور کچھ ٹاک شوز ہوئے اور اس کے بعد غائب کر دیا گیا یہ موضوع۔ اب اس کے بعد پھر یہ ہوا جی کہ جو معاملات جس طرف چل رہے ہیں اس میں یہ سارے جو ہمیں اشارے مل رہے ہیں وہ اسی طرف جا رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو جو کہا گیا تھا کہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے تو پاکستان اسی طرف بڑھ رہا ہے۔ تو ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور آپ یہ ساری باتیں مان بھی گئے ہیں، کیونکہ جب آصم منیر صاحب گئے تھے تو اس کے بعد یقیناً اگلا جو سٹیپ تھا وہ یہ تھا کہ اب پولیٹیکل لیڈرشپ کو بھی لے کے آئیں۔ تو جنرل صاحب نے یقیناً یہ کہا تھا کہ وہ تو ہماری مٹھی میں بند ہے، لہٰذا ستمبر کا انتظار کیا گیا یو این جنرل اسمبلی کا، اور اب جناب اردلی سرکار کو بھی انہوں نے کان سے پکڑا اور لے گئے وائٹ ہاؤس میں اور صدر ٹرمپ کے سامنے بٹھا دیا، اور اگر آپ فوٹو بھی دیکھیں تو اس میں بھی صاف نظر آ رہا ہے، ان کے سامنے لا کے بٹھا دیا کہ جناب یہ میں لے آیا ہوں اور جو میں نے آپ سے کمٹمنٹس کی تھیں تو آپ ان سے بھی ڈسکس کر لیں، اور اس کو بھی اپرووڈ تصور کیا گیا، تو لہٰذا یہ ہو گیا۔ اب اس کے بدلے میں کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ اسی طرف جایا جائے گا، پھر ایک اور خاتون جو وہاں پہ نظر آئیں شہباز شریف صاحب کے ساتھ، اب وہ خاتون بھی کافی عرصے سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے معاملے میں ایک نیریٹو بلڈ کر رہی تھی۔ اسی دوران
कुछ अरसे के दौरान या रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, जिसे हम RCO कहते हैं, उसके बाद इसराइल के खुफिया दौरे भी हुए और खुफिया दौरे फिर हमें इसराइल के मीडिया से पता चले कि पाकिस्तान से कुछ डेलीगेशंस आ रहे हैं, वफूद आ रहे हैं और उन वफूद के दौरों की तस्दीक भी फर्क कर दी गई, पाकिस्तान के हुकाम से भी तस्दीक हुई, लेकिन कहा गया कि ये हमारा ऑफिशियल विजिट नहीं था, लेकिन पाकिस्तान से बहुत सारे लोग गए, जिनमें अहमद कुरैशी साहब भी शामिल थे और भी बहुत सारे लोग शामिल थे। तो ये 3-4 हो चुके हैं। इसका मतलब ये है कि बैकडोर चैनल पे बहुत सारा गिव एंड टेक हो रहा है, बार्गेनिंग हो रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये वही ट्रंप हैं जो इमरान खान साहब के हक में बात करते थे तो वो बुरे थे और उनकी काबीना से कोई आवाज आती थी तो बुरी थी, अब वही हैं तो अब वो बहुत अच्छे हो गए हैं। एक बात। दूसरी बात, इस वक्त जनरल आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ साहब दोनों को ये ना इख्तियार है ना हक है कि वो पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान की पॉलिसी के बारे में मेजर डिसीजन जो है, पॉलिसी डिसीजन, वो ले सकें। उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ साहब खुद एक नाजायज सरकार हैं और ये हम नहीं कह रहे, बल्कि ये कॉमनवेल्थ इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स की रिपोर्ट बता रही है कि 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन धांधली ज़दा, नतीजा चोरी, इलेक्शन चोरी, फॉर्म 47, फॉर्म 45, सारे का सारा फेक और बदतरीन किस्म की रियासती हुकूमती धांधली की गई। तो ये नुमाइंदा हुकूमत नहीं है। नंबर 2, जनरल आसिम मुनीर साहब 28 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं, उनकी पहली अपॉइंटमेंट भी मुतनाज़ है। और फिर ये कि जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ को ये इख्तियार हरगिज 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 नहीं कि वो, आईने पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, कि वो बंद कमरे में बैठ के कुछ फैसले करें और फिर उसके बाद व्हाइट हाउस जाएं, प्रेसिडेंट ट्रंप से खुफिया मीटिंग्स मारें, अमेरिकी हुकाम से खुफिया मीटिंग्स मारें और खुफिया मीटिंग्स के बाद और उनसे मामला तय करके इतने बड़े बड़े जो फैसले हैं वो करें। क्योंकि आज तक सदर ट्रंप से होने वाली मुलाकात जनरल आसिम मुनीर साहब की, उसकी तफसीलात आज तक बाहर नहीं आ सकी किसी भी फोरम पे, यहां तक कि हमारी कोर कमांडर्स जो कॉन्फ्रेंस होती है और जो फॉर्मेशन कमांडर्स है और जो GHQ के आला तरीन फोरम है मुशावरत के, वहां पे भी ये बात डिस्कस नहीं हुई। और काबीना और कौमी सलामती कमेटी तो बहुत बाद की बात है। एक बात, इसलिए ये किसी भी सूरत में, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में हाइब्रिड प्लस निज़ाम है। हाइब्रिड प्लस निज़ाम का मतलब है कि इस वक्त एक नाजायज डिफेक्टो गवर्नमेंट है, डिजोरे गवर्नमेंट नहीं है, आईनी और दस्तूरी और जमहूरी हुकूमत नहीं है। और एक हाइब्रिड प्लस का मतलब होता है दोगला निज़ाम, और दोगला निज़ाम ये हम नहीं बल्कि तमाम काबीना कह रही है कि दोगला निज़ाम हाइब्रिड निज़ाम है और सारे मामला, सारा कंट्रोल जनरल आसिम मुनीर साहब के पास है, जिनके पास नहीं होना चाहिए, ना उनको हक हासिल है आईने पाकिस्तान के तहत। तो लिहाजा ये जितने भी फैसले किए जा रहे हैं, ये क्यों जनरल आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब क्यों इतने वनरेबल हैं इस वक्त? इसलिए कि दोनों अपनी बुनियाद में बहुत कमजोर तरीन पोजीशन पे हैं और इस वक्त दो कानून जो हैं वो अमेरिकन कांग्रेस में डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन दोनों, अपोजिशन और हुकूमती अरकान दोनों ने मिलकर 2 बिल जो हैं वहां पे सबमिट किए हुए हैं और दोनों बिल जनरल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ हैं। और वो बिल जो है वो इनको दिखा दिखाकर बारगेन किया जा रहा है। एक है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक एक्ट PDA, वो बिल है, उसमें भी जनरल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ एक चार्जशीट है और इमरान खान और पाकिस्तान में सियासी आज़ादियां सलब करने का इल्ज़ाम है इन पे और सियासी कैदियों को जेलों में, बेगुनाह सियासी कैदियों को जेलों में डालने का इल्ज़ाम है, इलेक्शन चोरी का इल्ज़ाम है इन पे। और उसके तहत ही वो एक पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है और इस पे ज़ाती तौर पे पाबंदियों का मुतालबा किया गया है, पाबंदियों का कानून है जो कांग्रेस की प्रॉपर्टी है और वहां पे वो आगे डिस्कस होना। एक दूसरा है कि पाकिस्तान के साथ जो दिफाई इमदाद है वो भी मशरूत कर दी जाए
پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق، سیاسی آزادیوں، جمہوریت کی بحالی سے مشروط کر دی، عدلیہ کی آزادی اور میڈیا کی آزادی سے مشروط کر دی جائے۔ لہذا ان حالات میں جنرل عاصم منیر صاحب انڈر پریشر ہیں۔ یہ بات ہمارے انسٹیٹیوشنز کو، ہمارے سسٹم کو، ریاست پاکستان کو یہ سوچنی چاہیے اور اس پہ زور دینا چاہیے اور یہ کنوے کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو کچھ بھی فیصلے کریں گے اس کا خمیازہ اور اس کی قیمت آنے والی نسلیں ادا کریں گی، کیونکہ ڈکٹیٹرز نے جب بھی کوئی فیصلہ کیا بند کمروں میں، خواہ وہ جنرل ضیاء صاحب نے کیا یا جنرل ایوب خان نے کیا یا یحییٰ خان نے کیا یا پرویز مشرف صاحب نے کیا، اس کی قیمت ہمیں پاکستان 2 جنرل ایوب اور جنرل یحییٰ کے فیصلے، پاکستان 2 ٹکڑے ہوا، جنرل ضیاء کے فیصلے، ہمیں اس کے بعد اس وقت سے ہم ایک ایسی جنگ میں گئے کہ پاکستان کو کلاشنکوف کلچر اور منشیات کلچر اور پاکستان ڈی اسٹیبل ہو گیا، سیکورٹی اسٹیٹ بن گیا، ایک کرائے کی فوج بن گئے۔ اس کے بعد اس کے نتائج ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ آ جائیں جنرل مشرف صاحب، دہشت گردی کے خلاف جنگ، اس میں بھی ہم نے جنرل صاحب نے پاکستان کے لیے کوئی ڈیل نہیں لی، بلکہ اس وقت یہ ہو سکتا تھا کہ پاکستان کے قرضے بھی ختم ہو سکتے تھے، لیکن دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جنرل صاحب نے صرف اپنا اقتدار مانگا، اپنا اقتدار کو دوام مانگا اور جواز مانگا، اور اس کا خمیازہ ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ تو لہٰذا آج جو جنرل عاصم منیر صاحب فیصلہ کریں گے بند کمرے میں، وہ اس وقت یہی ہو رہا ہے کہ جناب حضور والا میں ناگزیر ہوں، میں یہ سب کچھ کر سکتا ہوں، مجھے ایکسٹینشن چاہیے، اور شہباز شریف صاحب کو بھی ایکسٹینشن چاہیے، جعلی سرکار پہ مہر لگی رہے۔ آج تک جیسے کہ کامن ویلتھ کی جو رپورٹ ہے الیکشن دھاندلی سے متعلق آج تک نہیں آ سکی اور ابھی بھی اس کو دبایا ہوا ہے، لہٰذا یہ ایک انتہائی خطرناک معاملہ ہے جو کہ اس وقت ہو رہا ہے۔ اور میں آپ کو اگلی جو بتا رہا تھا، خاتون ادھر گئیں اور انہوں نے وہ خاتون بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے سے متعلق باقاعدہ طور پر ایک نیریٹو بنا رہی ہیں، اور وہ بھی ان کے ساتھ تھیں اس وزٹ میں۔ اصل سوال پھر واپس آتا ہوں کہ جناب جو بھی فیصلے ہونے ہیں وہ پارلیمان میں اور جو ہمارے آئینی ادارے ہیں اور حکومتی ادارے ہیں ان پہ یہ ڈسکشن ہونی چاہیے، اور تمام یہ فیصلہ صرف حکومت کا نہیں، یہ فیصلہ صرف جنرل عاصم منیر صاحب کا نہیں، یہ فیصلے 2 خاندان نہیں کر سکتے، 2 افراد نہیں کر سکتے، 2 فرد واحد نہیں کر سکتے، اس کے لیے پوری ریاست کو آن بورڈ ہونا اور ان کا ان پٹ ہونا شامل ہے، کیونکہ پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ بدترین قسم کی ایک فاشسٹ حکومت مسلط ہے۔ تو فی الوقت اتنا ہی، باقی خبریں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔